दोस्तों, बहरी कज़ात या पायरेट्स बहुत बुनियादी तौर पर समुद्री डाकू हैं। ये लोग समुद्र के बीचों बीच बहरी जहाज़ों पर कब्जा करते और उन पर हमला करते और उनका सारा सामान लूट लेते। आज भी सोमालिया के समुद्री इलाकों में कज़ाक मौजूद हैं। अब बहरी जहाज़ों की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा सख्त हो गई है, लेकिन आज से तकरीबन 300 साल पहले समुद्र में कज़ाकों की मौजूदगी मामूल की बात थी। और फिर बहरी कज़ाक की दहशत पूरी दुनिया में फैल गई। इसे ब्लैक बियर्ड भी कहा जाता है। दोस्तों, ब्लैक बियर्ड का असल नाम एडवर्ड था बताया जाता है, लेकिन शायद ये भी गलत है क्योंकि लोग इसे ब्लैक बियर्ड भी कहते हैं। ये शख्स 1680 में पैदा हुआ, यानी 344 साल पहले। इसके बचपन के बारे में कोई नहीं जानता कि इसके वालिदैन वाकई कौन थे, इसका खानदान कैसा था। लेकिन इसके बारे में बताया जाता है कि यह शख्स इंग्लैंड के शहर ब्रिस्टल में पैदा हुआ। ब्रिस्टल उन दिनों एक अहम सी पोर्ट था। हवाई जहाज नहीं थे, इसलिए बहरी जहाज सफर का सबसे अहम जरिया थे। दोस्तों, ब्लैक बियर्ड पढ़ना लिखना भी जानता था। यह भी कहा जाता है कि वो एक अमीर घराने में पैदा हुआ, लेकिन उन्हें हमेशा बहरी जहाज़ों पर सफ़र करने का शौक था। 1699 में जब उनकी उम्र 19 साल थी, वो एक बहरी जहाज़ पर सवार होकर कैरिबियन पहुंचे, जिसे हम आज वेस्ट इंडीज़ भी कहते हैं। इन दिनों तिजारत भी बहरी जहाज़ों के जरिए होती थी और गुलामों को भी काम के लिए एक मुल्क से दूसरे मुल्क ले जाया जाता था। दोस्तों, ब्लैक बियर्ड को यह सफ़र बहुत पसंद आया कि उसने खुद बहरी जहाज़ों पर काम करना शुरू कर दिया। वो सेलर बन गया था। यह वो वक्त था जब दुनिया में एक जंग जारी थी, जिसे हम वॉर ऑफ स्पेनिश भी कहते हैं। इस दौर में समुद्र में गैर मुल्की जहाज चलाना आसान नहीं था। इस दौर में ब्लैक बियर्ड ने प्राइवेट जहाज चलाना शुरू कर दिए। ये बहरी जहाज थे जिनमें जंगी साजो सामान और गोला बारूद था। इनके पास हुकूमत की तरफ से इजाज़त थी कि ये निजी बहरी जहाज दुश्मन के खिलाफ काम कर सकते हैं। और ब्लैक बियर्ड ने बहरी जहाज़ों को इस तरह चलाना शुरू कर दिया। 17वीं और 18वीं सदी ने वेस्ट इंडीज़ का पूरा इलाका जहां तिजारत हो रही थी, उस इलाके में पायरेट्स की तादाद में इजाफा हो गया। इन कज़ाकों में एक हेनरी जेंगिंस था। ये शख्स प्राइवेट जहाज चलाता था, लेकिन उसने वो नौकरी छोड़ दी, यानी वो गैर मुल्की काज़क बनने का फैसला कर चुका था। दोस्तों, कैरिबियन में एक मुल्क है जिसका नाम बहामास है। ये एक बहुत ही खूबसूरत जगह है जो कई जजीरों पर बनाई गई है। इस मुल्क में एक जजीरा है जिसे न्यू प्रोविडेंस कहते हैं। आज बहामास के 70% लोग जहाँ रहते हैं, लेकिन इन दिनों ये जजीरा बिल्कुल बंजर था। हेनरी जेंगिंस नामी इस शख्स ने इस जजीरे पर अपना अड्डा बनाया और सोचा कि यहाँ से वो प्राइवेट बहरी जहाज़ों पर हमला करके लूट मार करेगा। उसके बाद बहुत से गैर मुल्की कज़ाक इस जजीरे पर आकर रहने लगे। ब्लैक बियर्ड उस वक्त जमीता में रहता था और वो भी इस जजीरे तक पहुंच गया। दोस्तों, इस जजीरे में एक और कज़ाक रहता था, कैप्टन बेंजामिन हॉर्नगोल। 1716 में एक दिन इन कज़ाकों ने एक गैर मुल्की जहाज पर हमला करके इसे लूट लिया। उस बहरी जहाज में अनाज वगैरह था। उसके बाद तो इन लोगों ने समुद्र में तबाही मचा दी। इन लोगों ने बहुत से बहरी जहाज़ों को लूटा। ब्लैक बियर्ड के नीचे 70 लोग काम कर रहे थे। उनके पास 3 बहरी जहाज थे जो उन्होंने लूटे थे। दोस्तों, कुछ अरसे बाद कैप्टन बेंजामिन हॉर्नगोल ने ये नौकरी छोड़ दी और अब ब्लैक बियर्ड इस गैंग का सरगना बन गया। और उसने समुद्र में जो दहशत फैलाई शुरू की, वो आज तक लोगों को याद है। 28 नवंबर 1717 को ब्लैक बियर्ड ने अपने साथियों के साथ समुद्र में मौजूद था। ये लोग 2 बहरी जहाज़ों में सवार थे। उन्होंने फ्रांस की एक बहरी जहाज पर हमला कर दिया। उनके दरमियान सख्त लड़ाई हुई, लेकिन आखिरकार इस बहरी जहाज के कप्तान ने हथियार डाल दिए। उस बहरी जहाज में गुलामों को ले जाया जा रहा था। उसका नाम कॉन्कॉर्ड था। कहा जाता है कि इस बहरी जहाज में बहुत सारा सोना भी मौजूद था। ब्लैक बियर्ड ने इस जहाज को अपने कब्जे में ले लिया और अंदर मौजूद कुछ गुलामों को अपने गिरोह में शामिल कर लिया। दोस्तों, इसके बाद ब्लैक बियर्ड ने एक और बहरी जहाज ग्रेट एलन पर हमला किया और उसका सामान भी अपने कब्जे में ले लिया। वो बगैर किसी खौफ के बहरी जहाज़ों पर हमला करता था और फिर आहिस्ता आहिस्ता समुद्र में उसकी दहशत फैलती जा रही थी। अब उसके नीचे 300 लोग काम कर रहे थे, यानी उसके पास पायरेट्स की पूरी फौज मौजूद थी। कहा जाता है कि ब्लैक बियर्ड ने सोने चांदी और महंगे
زیورات کا خزانہ جمع کر رکھا تھا۔ دوستو بلیک بیئرڈ کو بلیک بیئرڈ اس لیے کہا جاتا ہے، اس کی داڑھی بہت لمبی تھی اور اس کا قد بھی بہت لمبا تھا۔ تاہم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بلیک بیئرڈ غیر ملکی جہازوں پر حملہ کرتا رہا، انہیں لوٹتا رہا اور اس کے گینگ میں لوگوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ اس نے اتنی بندوقیں وغیرہ اکٹھی کر رکھی تھی کہ لگتا تھا کہ وہ جنگ کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ 1718 تک بلیک بیئرڈ کے گروہ میں 400 لوگ جمع ہو چکے تھے۔ یہ شخص بہت سخت مزاج تھا اور اسی وجہ سے اس کے کرو ممبر اسے بہت ڈرتے تھے۔ دوستو اس زمانے میں جنوبی کیرولائن ایک صوبہ تھا، اس پر برطانیہ کی حکومت تھی۔ بلیک بیئرڈ اپنے بحری جہاز اور لوگوں کے ساتھ اس سمت روانہ ہوا اور راستے میں بہت سے بحری جہازوں کو لوٹ رہا تھا۔ وہ ان غیر ملکی لوگوں کو اپنا غلام بنا رہا تھا۔ ان میں سے ایک غیر ملکی جہاز برطانیہ کی طرف جا رہا تھا، اس میں کچھ سیاستدان بھی موجود تھے۔ بلیک بیئرڈ نے ان سیاستدانوں سے کہا کہ وہ ساؤتھ کیرولینا کی حکومت کو بتائے کہ ہمارے لوگوں کو علاج کی ضرورت ہے، وہ زخمی ہیں، انہیں دوائیوں کی ضرورت ہے۔ بلیک بیئرڈ نے دھمکی دی کہ اگر اسے دوائی نہ ملی تو جن لوگوں کو اس نے غلام بنا رکھا ہے ان کے سر کاٹ دیے جائیں گے اور جنوبی کیرولائنا کے گورنر کو بھیج دیے جائیں گے اور ان کے بحری جہازوں کو بھی آگ لگا دی جائے گی۔ دوستو جنوبی کیرولائنا کی حکومت نے ان کے مطالبات مان لیے، لیکن حقیقت میں بلیک بیئرڈ اب یہ کام چھوڑنا چاہتا تھا۔ اس نے یہ بھی سنا تھا کہ انگلستان سے ایک مناسب فوج قزاقوں سے لڑنے کے لیے آ رہی ہے۔ قزاقوں سے بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ اگر وہ 5 ستمبر 1718 سے پہلے یہ کام چھوڑنے کا وعدہ کریں تو انہیں معاف کر دیا جائے گا، اور بلیک بیئرڈ نے بھی ایسا ہی کیا۔ بہت کم وقت میں اس نے سمندر میں جو دہشت پھیلا رکھی تھی وہ اب ختم ہونے والی تھی۔ دوستو بلیک بیئرڈ نے یہ کام کیا، اس نے نوکری چھوڑ دی اور کوک آئیز لینڈ میں رہنے لگا۔ اس کی شادی بھی ہوگی، لیکن یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ چند ماہ بعد اس نے دوبارہ وہی کام شروع کر دیا۔ اس بار اس نے ڈیلویئر بے نامی سمندر کے ایک علاقے میں بحری جہازوں کو لوٹنا شروع کر دیا۔ یہ جگہ آج امریکہ میں موجود ہے۔ اس نے فرانسیسی بحری جہازوں کو لوٹا۔ اس نے ان بحری جہازوں سے چینی وغیرہ لوٹ لی۔ اس نے چینی کی مد میں مقامی حکومت کو اچھی خاصی رشوت بھی دی اور عدالت نے اسے معاف کر دیا۔ کہا گیا کہ اس نے ان بحری جہازوں کو سمندری طوفان سے بچایا تھا۔ لیکن دوستو اب بلیک بیئرڈ کا آخری وقت آنے والا تھا۔ دراصل اس وقت ورجینیا کا گورنر الیگزینڈر سپورٹس وڈز نامی شخص تھا۔ یہ شخص پائرٹس کو بالکل ختم کرنا چاہتا تھا۔ اس نے ایک فوج تیار کی جس میں برطانوی رائل نیوی کے سپاہی موجود تھے۔ اس نے یہ فوج بلیک بیئرڈ سے لڑنے کے لیے بھیجی۔ یہ نومبر 1718 کا مہینہ تھا جب بلیک بیئرڈ نے یہ کام درمیان میں چھوڑا تو اس کے ساتھی ادھر ادھر جا چکے تھے۔ اب اس کے پاس 20 سے 25 لوگ موجود تھے۔ اب یہ پہلے والی طاقت بلیک بیئرڈ کے پاس نہیں تھی۔ دوستو جب سپاہی ان کے قریب آئے تو ان کے درمیان اور بلیک بیئرڈ کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ گولہ بارود، تلواریں، سب کچھ استعمال ہو رہا تھا۔ اس لڑائی نے بلیک بیئرڈ کو پسٹل کی 5 گولیاں لگیں اور 20 سے زیادہ تلوار کے وار لگے۔ بلیک بیئرڈ کا سر بھی اس کے جسم سے جدا کر دیا گیا تھا۔ یہ سپاہی اس کا سر لے کر اپنے جہاز پر اوپر لٹکا کر اپنے ساتھ لے گئے تاکہ قزاقوں کو وارننگ دی جا سکے۔ دوستو تاریخ کے سب سے خطرناک قزاقوں میں سے ایک بلیک بیئرڈ کا خاتمہ اس طرح ہوا۔